In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum. My name is Professor Muhammad Masood. Welcome to our channel Easy English with Professor Muhammad Masood. ये हमारी आर्ट ऑफ ट्रांसलेशन की वीडियो है और इसमें पढ़ेंगे रूल नंबर 296. Before I start this video lesson, I'd like to say one thing. वक्त तो गुजर जाता है मगर दुख देने वाले और सुख देने वाले कभी नहीं भूलते. आइए देखते हैं कि इस वीडियो लेसन में हमारे पास किस तरह के सेंटेंसेस हैं, जैसा कि जो भी करना है कर लो, या जब भी दिल करे आ जाना, जिसे भी दिखाना है दिखा दो, या जहां भी रुकना है रुक जाओ, या जैसे भी समझाना है समझा दो. अच्छा, अब ये देखना है कि इस तरह के सेंटेंसेस हम किस वक्त बोलते हैं, जब आप जो भी, जब भी, जिसे भी, जहां भी, जैसे भी वगैरह का इस्तेमाल करना चाहते हो, यानी बात को खुला छोड़ देना चाहते हो या जोर देना चाहते हो, तो इस तरह के सेंटेंसेस हम बोलते हैं. आइए देखते हैं कि हम इन सेंटेंसेस को इंग्लिश में कैसे कन्वर्ट करेंगे. अच्छा, चूंकि ज़्यादातर ये इम्पेरेटिव सेंटेंसेस हैं, यानी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से शुरू हो रहे हैं, उसके बाद हमने WH वर्ड का यूज़ करना है और उसके साथ एवर का भी इस्तेमाल करेंगे. यानी ये जो WH वर्ड्स हैं, जैसे वट एवर, जो भी, वट एवर. अच्छा, वट एवर को हम किसी बात या चीज़ के लिए इस्तेमाल करते हैं, और इसी तरह से विच एवर, यानी विच एवर का मतलब कई में से कोई एक खास, विच एवर. इसी तरह वेयर एवर, जहां भी, वेयर एवर, यानी ये जगह के लिए इस्तेमाल होता है. वेन एवर, जब कभी भी, वेन एवर वक्त के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं. हाउ एवर, यानी किसी भी तरीके से, हाउ एवर. हु एवर, किसी भी शख्स, यानी हु जो है ये सब्जेक्टिव है, हु फाइल के तौर पर यूज होता है और आपको ये पता है कि फाइल जो है ये काम करने वाला होता है. और हुम एवर जो है ये बतौर ऑब्जेक्ट यूज होता है. हु एवर और हुम एवर इनके माने सेम है, सिर्फ सेंस में फ़र्क है. हु एवर वी यूज एज अ सब्जेक्ट, हुम एवर वी यूज एज एन ऑब्जेक्ट, उसको बतौर ऑब्जेक्ट यूज करते हैं. आइए अब इसके एग्जांपल्स को देखते हैं तो हमें ये बात सारी क्लियर हो जाएगी. जो भी करना है कर लो. अब देखिए, डू वट एवर यू वॉन्ट, डू वट एवर यू वॉन्ट. अच्छा, यहाँ डू भी वर्ब है और वॉन्ट भी वर्ब है, तो डू वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है डू वट एवर यू वॉन्ट. अच्छा, ये जो WH वर्ड्स हैं एवर के साथ, ये बतौर कनेक्टर भी यूज़ होते हैं, बतौर प्रोनाउन भी इनको हम यूज़ करते हैं और बतौर एडजेक्टिव भी यूज़ करते हैं. इंशाल्लाह मैं किसी दिन आपके साथ दोबारा मुख्तसरन आपको ये प्रोनाउन, एडजेक्टिव के बारे में या कनेक्टर के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दे दूंगा. लेकिन आज हम सिर्फ इस वीडियो लेसन को मुकम्मल करेंगे कि जो भी करना है कर लो, डू वट एवर यू वॉन्ट. अच्छा, जो भी कहना है कह लो, से वट एवर यू लाइक, से वट एवर यू लाइक. से वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, लाइक भी वर्ब है इसमें. जो भी लेना है ले लो. अब देखिए, कभी शॉपर कहता है जो भी लेना है ले लो ना, तो बाय वट एवर यू नीड, बाय वट एवर यू नीड. जो भी सस्ता है ले लो. अक्सर हम शॉप्स पर इस तरह की गुफ्तगू करते हैं ना कि जो भी सस्ता है वो ले लो. तो बाय विच एवर इज चीपर. अब जो यहाँ पर सिलेक्शन की बात आ गई है, कई चीज़ें उनमें से जो ज़्यादा सस्ती है वो आप ले लो. तो बाय विच एवर इज चीपर, यानी विच एवर मीन जो भी, तो बाय विच एवर इज चीपर. जो भी ताज़ा है ले लो. अब अगर वेजिटेबल है या और कोई चीज़, फल है, तो कहते हैं जो ताज़ा ले लो ना. तो पिक विच एवर इज फ्रेश, पिक विच एवर इज फ्रेश, पिक विच एवर इज फ्रेश. अच्छा, जो भी साफ है पहन लो, यानी बात घर में उधर कपड़ों की बात हो रही है तो कहता भाई जो साफ है पहन लो. वेयर विच एवर इज क्लीन, वेयर विच एवर इज क्लीन. अच्छा, वेयर होता है पहनना, क्लीन है साफ, विच एवर जो भी, तो वेयर विच एवर इज क्लीन. यानी कई में से एक, ज़ाहिर 2-3 शर्टें हैं तो कहते भाई जो साफ है पहन लो. जो भी उससे अंदर आने दो. अब देखो, यहाँ आदमी की बात हो रही है, ज़ाहिर कोई साहबी मिलने आएंगे ना, तो लेट इन हु एवर कम्स, लेट इन हु एवर कम्स. अब हु एवर मीन जो भी, जो शख्स भी, हु एवर, तो ये बतौर सब्जेक्ट है, यानी जो आने वाला है उसकी बात हो रही है. लेट इन यानी उसको अंदर आने दो, लेट इन. हु एवर कम्स, जो भी आए, जो भी मांगे उसकी मदद करो. हेल्प हुएवर आस्क्स. अच्छा, आस्क्स का मतलब होता है कोई चीज़ मांगना, पूछना, ठीक है ना. तो हुएवर बतौर सब्जेक्ट यूज़ किया, जो भी मांगे उसकी मदद करो. हेल्प हुएवर आस्क्स, जो भी मिलने आए उससे मिलो. अच्छा, मिलना भी चाहिए. लोग बाज़ औक़ात कह देते हैं अंदर से, कहते भाई कह दो घर पे नहीं है, तो इट्स अ वेरी बैड थिंग. मीट हुएवर विजिट्स, मीट हुएवर विजिट्स. हुएवर एज ए सब्जेक्ट यूज हुआ है.
اچھا جسے بھی دینا ہے دے دو. اب دیکھیں یہاں پر ہم نے ہوم ایور جو ہے ایز این آبجیکٹ یوز کیا. آبجیکٹ ہوتا ہے جس پر کام ہوتا ہے, واقع ہوتا ہے. گیو اٹ ٹو ہوم ایور یو لائک, یعنی آپ جس کو چاہتے ہو اس کو دے دو. تو اس کو کے لیے یعنی جسے بھی ہوم ایور. تو گیو اٹ ٹو ہوم ایور یو لائک. تو ہو ایور بطور سبجیکٹ یوز ہوتا ہے اور ہوم ایور بطور آبجیکٹ یوز ہوتا ہے. تو گیو اٹ ٹو ہوم ایور یو لائک, جس پر بھی بھروسہ ہے اسے بھیج دو. اب دیکھیں جس پر بھروسہ ہے یعنی یہاں بات آبجیکٹ کی ہو رہی ہے, تو سینڈ اٹ ٹو ہوم ایور یو ٹرسٹ. سینڈ اٹ ٹو ہوم ایور یو ٹرسٹ. تو ہوم ایور بطور آبجیکٹ یوز کیا ہوا ہے یعنی اس شخص کو جس پر بھروسہ ہے. تو سینڈ اٹ ٹو ہوم ایور یو ٹرسٹ. جسے بھی دکھانا دکھا دو. دیکھیں نا میں نے یہ بات شروع میں کلیئر کر دی تھی. ہو ایور بطور سبجیکٹ کوئی بھی شخص, اور ہوم ایور کسی بھی شخص یعنی کوئی بھی جسے بھی, لیکن بطور آبجیکٹ. شو اٹ ٹو ہوم ایور یو چوز. شو اٹ ٹو ہوم ایور یو چوز یعنی جسے بھی دکھانا دکھا دو جی. جہاں بھی جانا ہے چلے جاؤ. اب بات جگہ کی ہو رہی ہے, پلیس کی ہو رہی ہے. جہاں بھی جانا ہے چلے جاؤ. گو ویئر ایور یو وانٹ. گو ویئر ایور یو وانٹ یعنی گو ورب کی فرسٹ فارم, وانٹ بھی فرسٹ فارم ہے. تو ویئر ایور جہاں بھی, پلیس کے لیے ہم یوز کرتے ہیں. جہاں بھی سفر کرنا ہے کر لو. ٹریول ویئر ایور یو پلان. ٹریول ویئر ایور یو پلان. ٹریول ورب کی فرسٹ فارم ہے اور ویئر ایور جہاں بھی, جگہ کی بات ہو رہی ہے. یو پلان یعنی جہاں آپ کا پلان ہے, پروگرام ہے, وہاں سفر کر لو جی. ٹریول ویئر ایور یو پلان. جہاں بھی رکنا ہے رک جاؤ. اگین اٹس اے میٹر آف پلیس, جگہ کی بات ہو رہی ہے. اسٹے ویئر ایور اٹ سوٹس یو. اسٹے ویئر ایور اٹ سوٹس یو یعنی جو جگہ آپ کو سوٹ کرتی ہے وہاں قیام کریں, وہاں ٹھہرے رکیں. تو اسٹے ویئر ایور اٹ سوٹس یو, جہاں بھی رکنا ہے رک جاؤ. جب بھی دل کرے آ جانا. اب دیکھیں بات ٹائم کی ہو رہی ہے کہ جب بھی دل کرے آ جانا. کم وین ایور یو فیل لائک. کم وین ایور یو فیل لائک. تو وین ایور جب کبھی یعنی جب بھی, ٹائم کی بات ہو رہی ہے. تو ٹائم کے لیے ہم وین ایور یوز کرتے ہیں. فیل لائک ہوتا ہے جی چاہنا, دل کرنا, ٹھیک ہے نا. فیل لائک تو اکثر کہہ دیتا نا میرا آم کھانے کو جی چاہ رہا ہے, تو آئی فیل لائک ہیونگ مینگوز. تو فیل لائک جی چاہنا, دل کرنا. فیل ورب کی فرسٹ فارم کم بھی ورب ہے. تو کم وین ایور یو فیل لائک. جب بھی فرصت ہو کال کر لینا چاہیے. کال وین ایور یو آر فری. کال وین ایور یو آر فری یعنی جب فارغ ہو تو فون کر لینا. کال وین ایور یو آر فری. جب بھی بھوک لگے کھا لینا. دیکھیں اس وقت کھانا یعنی ٹائم کی بات ہو رہی ہے. ایٹ وین ایور یو آر ہنگری. یو آر ہنگری مین آپ بھوکے ہو, آپ کو بھوک لگی ہے. ایٹ وین ایور یو آر ہنگری. جیسے بھی کرنا ہے کر لینا. اب دیکھیں یہاں بات ہو رہی ہے کہ ہاؤ کیسے یعنی طریقہ کار ہے. جیسے بھی کرنا ہے کر لینا. ڈو اٹ ہاؤ ایور یو کین. ڈو اٹ ہاؤ ایور یو کین یعنی یہاں میتھڈ کی بات ہو رہی ہے کہ جیسے بھی کرنا ہے کر لینا. تو ہیور جیسے بھی, ہاؤ ایور. تو ڈو اٹ, ڈو ورب کی فرسٹ فارم ہے. ڈو اٹ ہاؤ ایور یو کین. جیسے بھی سمجھانا ہے سمجھا دو یعنی یہاں پر ہے کہ آپ کس طرح سمجھاتے ہیں. تو جیسے بھی سمجھانا سمجھا دو. ایکسپلین اٹ ہاؤ ایور یو لائک. ایکسپلین اٹ ہاؤ ایور یو لائک. ہاؤ ایور جیسے بھی. جیسے بھی مکمل کرنا ہے کر لو یعنی کام مکمل ہونا چاہیے. آپ یہ اسے ہمیں کوئی کنسرن نہیں آپ کیسے مکمل کرتے ہیں. جیسے بھی مکمل کرنا ہے کر لو. فنش اٹ ہاؤ ایور یو مینیج. فنش اٹ ہاؤ ایور یو مینیج. فنش ورب کی فرسٹ فارم ہے نا. فنش اٹ ہاؤ ایور یو مینیج یعنی جس طرح مینیج کر سکتے ہو ایسے کر لو. تو فنش اٹ ہاؤ ایور یو مینیج. سو یو مسٹ ہیو نوٹڈ ان آل دیز ایگزامپلس ہم نے ورب کے بعد سینٹر میں ڈبلیو ایچ ورڈ کے ساتھ ایور کا بھی استعمال کیا, اور اس کے بعد ہم نے دوبارہ کلاس یوز کی ہے, یا ہم نے اس کے بعد جو ہے وہ سبجیکٹ یا ورب کا استعمال کر لیے. جیسے یو مینیج, یو سبجیکٹ ہے, مینیج آگے اس کا ورب فرسٹ فارم دے دی ہے. سو آئی تھنک اٹس انف فار ٹوڈے. تھینک یو ویری مچ. وش یو بیسٹ آف لک. ٹیک کیئر. گڈ بائے فار ناؤ.